अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ताकतवर इंसान वो नहीं होता जिसके साथ लोग हों, लोगों का हुजूम हो, भीड़ हो, बल्कि वो इंसान सबसे ज़्यादा ताकतवर होता है जो अकेला चलना सीख ले और अकेला लड़ना सीख ले। अगर आप अकेला लड़ना सीख लेते हैं तो फिर कोई भी आपको नहीं रोक सकता। और अगर आपने ये 4 बातें समझ ली तो यकीन करें दुनिया आपके कदमों में होगी। नाज़रीन मोहतरम, आज हम बात करेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के उन गहरे और रूह को झंझोड़ देने वाले अक़वाल की जो इंसान को कमज़ोर नहीं बल्कि अंदर से फौलाद बना देते हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का पैगाम सादा नहीं बल्कि वो इंसान की सोच, उसकी खुदी और उसकी तकदीर बदल देने वाला पैगाम है। आज हम आपको बताएंगे वो 4 ऐसी अहम बातें जिन्हें अगर आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर याद रखा तो आप दुनिया से अकेला लड़ना सीख जाएंगे। और वो पहली बात जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत की रोशनी में मिलती है वो है अकेलापन कमज़ोरी नहीं ताकत है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, तन्हाई वो आईना है जिसमें इंसान अपनी असल शक्ल देख लेता है। जो इंसान अकेले चलना सीख लेता है, अकेले हालात से लड़ना सीख लेता है, वो किसी सहारे का फिर मोहताज नहीं रहता। और जो मोहताज न हो फिर वो कभी हार नहीं सकता। क्या खूबसूरत ये बात है कि अकेलापन, अकेला चलना, अकेले लड़ना कोई कमज़ोरी नहीं बल्कि ये इंसान की सबसे बड़ी ताकत है जो उसे फिर किसी का मोहताज नहीं रहने देती। नाज़रीन मोहतरम, दूसरी बात जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की अक़वाल की रोशनी में मिलती है, जो हमें याद रखनी है ज़िंदगी भर, जो लोग अकेला चलना सीखना चाहते हैं, अकेले अपने हालात से लड़ना चाहते हैं, उनके लिए ये हिकमत भरी बात हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से मिलती है। और वो बात है खामोशी में ताकत है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, खामोशी कमज़ोरी नहीं, ये वो ज़ुबान है जो सिर्फ़ समझदार सुनते हैं। दुनिया शोर से भरी हुई है, हर तरफ शोर है, लेकिन कामयाब लोग वो हैं जो खामोशी में अपनी तैयारी मुकम्मल कर लेते हैं। ये वो लोग हैं जो हालात का सामना करना सीख लेते हैं और अकेला लड़ना सीख लेते हैं और अकेले चलना सीख लेते हैं। जो हालात के सामने डट कर सामना करते हैं उनको इस बात का अच्छी तरह से अंदाज़ा हो जाता है कि खामोशी में किस कदर ताकत है और ख़ामोशी के साथ मेहनत करते रहना उसी शख्स को कितना कामयाब इंसान बना देती है। नाज़रीन मोहतरम, अगर आप अकेले लड़ना सीखना चाहते हैं, अकेले हालात का मुकाबला करना चाहते हैं, तो फिर खामोशी की ताकत को आपको समझना बहुत ज़रूरी है। और हमेशा ये बात याद रखिएगा जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से सबक मिलता है कि खामोशी में ताकत है। जितना खामोशी से आप अपने आप को तैयार करेंगे, अपने आप को बनाएंगे, उतनी ही आपके अंदर हिम्मत और ताकत पैदा कर दी जाएगी हालात का सामना करने की, और वो भी अकेले लड़ने की। नाज़रीन मोहतरम, तीसरी बात जो हमें याद करवाती है कि अगर आप अकेला चलना सीखना चाहते हैं, अकेले लड़ना चाहते हैं हालात के साथ, तो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से जो तीसरी बात मिलती है जिसे याद रखना बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी के अंदर, अगर कामयाब ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं और हिम्मत, ताकत और मुस्बत अंदाज से गुजारना चाहते हैं, तो वो तीसरी बात है खुदी को पहचानो। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो अपनी पहचान खो दे वो दुनिया जीत भी ले तो हार जाता है। असल कामयाबी बाहर नहीं होती जो हमें बज़ाहिर नज़र आ रही होती है, असल कामयाबी आपके अंदर की पहचान है। नाज़रीन मोहतरम, जब इंसान ख़ुद को पहचान लेता है तो फिर उसे किसी तारीफ़ की ज़रूरत ही नहीं रहती, फिर वो अकेला ही काफ़ी होता है। हर हालात से निमटने के लिए उसकी अपनी अकेली ज़ात ही काफ़ी हो जाती है जब वो अपने आप को पहचान लेता है। और जब इंसान अपने आप को पहचान लेता है फिर वो रब को पहचान लेता है।
اور جب وہ رب کو پہچان لیتا ہے تو پھر اللہ پاک اس کے ہر معاملے میں کافی ہو جاتا ہے. پھر وہ حالات کا مقابلہ کرنا سیکھ جاتا ہے اور حالات سے لڑنا سیکھ لیتا ہے. چوتھی بات جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی بصیرت کی روشنی میں ملتی ہے، جسے یاد رکھنا ہے اگر ہمیں کامیاب ہونا ہے اور ہمیں اونچی اڑان اگر اڑنا ہے نا، تو پھر یہ چوتھی بات کو آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے، اور وہ ہے صبر ہی اصل انقلاب ہے. حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں صبر صرف انتظار نہیں، یہ یقین کا دوسرا نام ہے. سبحان اللہ، کیا خوبصورت اور گہرا قول ہے سرکار واصف علی واصف صاحب کا. ناظرین محترم، اس بات پر ضرور غور کیجیے گا. جو لوگ اونچی اڑان اڑنا چاہتے ہیں اپنے ہی بل بوتے پر اور اکیلے چلنا سیکھنا چاہتے ہیں، اکیلے حالات کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، وہ اس قول پر ضرور غور کریں گے کہ صبر انتظار نہیں ہوتا، صبر یہ یقین کا دوسرا نام ہوتا ہے، اور یقین ہی آپ کی اصل جیت ہوتی ہے. جو صبر کر لیتا ہے وقت اس کا دشمن نہیں رہتا، اس کا مددگار بن جاتا ہے. اور جو لوگ صبر کا دامن نہیں چھوڑتے، صبر ہمیشہ اپنی زندگی میں رکھتے ہیں، اصل میں وہ حالات سے اکیلا لڑنا سیکھ لیتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ صبر ہی سے ان کی زندگی میں ایک بڑا انقلاب آئے گا. ناظرین محترم، یہ وہ 4 باتیں ہیں جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتی ہیں کہ اگر انسان ان 4 باتوں کو یاد رکھے اور اکیلا لڑنا سیکھ لے تو پھر وہ ایک اونچی اور کامیاب اڑان اڑ سکتا ہے. ناظرین محترم، اگر آپ واقعی زندگی میں ایک اونچی اڑان بھرنا چاہتے ہیں تو یہ 4 باتیں اپنی زندگی میں یاد رکھیں جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتی ہیں. پہلی بات کہ اکیلا پن اختیار کریں. تنہائی دراصل آشنائی ہوتی ہے. دوسری بات، خاموشی کو اپنی طاقت بنائیں. تیسری بات، خود کو پہچانیں. جو خود کو پہچان لیتا ہے وہ اپنے اللہ کو پہچان لیتا ہے. اور چوتھی بات، صبر کو اپنا ہتھیار بنا لے. جو انسان صبر کرنا سیکھ جاتا ہے اصل میں تو وہی اکیلا رہنا بھی سیکھ لیتا ہے، اکیلے چلنا بھی سیکھ لیتا ہے اور اکیلے لڑنا بھی سیکھ لیتا ہے. ناظرین محترم، اگر آپ نے یہ 4 باتیں اپنی زندگی میں یاد رکھی تو پھر دیکھیے گا کہ دنیا پھر آپ کو روک نہیں سکے گی، بلکہ دنیا آپ کے پیچھے چلے گی. یہ وہ ہمیں حکمت بھری باتیں ملتی ہیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے، جو انسان کو ایک نیا ولولہ اور ایک نئی ہمت، جذبہ اور لگن عطا کرتا ہے. ناظرین محترم، یہ بہت اہم باتیں ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا پر اگر آپ راج کرنا چاہتے ہیں نا، تو پھر یہ 4 باتیں آپ کو یاد رکھنی ہے حضرت واصف علی واصف صاحب کی، کہ اگر آپ اکیلا لڑنا سیکھ لیتے ہیں تو پھر دنیا پر یہ 4 باتیں آپ کو راج کروا سکتی ہیں. ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں بھی ایسی ہی طاقت آپ کو ملے، ایسے ہی حالات سے لڑنا آپ سیکھ جائیں، تو پھر یہ 4 باتیں آپ کو یاد رکھنی ہیں. اور اگر یہ باتیں آپ کے دل کو لگی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ایسے ہی روحانی اور موٹیویشنل پیغامات کے لیے چینل کو وزٹ کرتے رہیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.